आसमान से आग बरस रही थी और जमीन से तपश लिपकती थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने लख्ते जगर इस्माइल और ज़ौजाए हाजरा को लेकर इसमें पहुंचे। एक मशकीज़ा जो आधी खाली थी और कुछ खजूरें। हाजरा को देकर वापस मुड़ने का इरादा किया। ए इब्राहीम, यहाँ ना साया है ना जिंदगी, हम यहाँ कैसे जिंदगी गुजारेंगे? ये अल्लाह का हुक्म है हाजरा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब चले गए तो हाजरा के पास उन्होंने अपने बेटे को बचाने के लिए क्या कुछ किया, शायद हम अंदाजा भी नहीं कर सकते। आइए देखते हैं बका की वो दास्तान जो दिल को दहला दे। ये रेत में छुपी मौत और एक तन्हा औरत की जंग का किस्सा है। जब हजरत हाजरा को दुनिया के सबसे सुनसान मकाम पर छोड़ा गया, उन्हें सिर्फ प्यास से नहीं बल्कि हर रात जागती मौत से मुकाबला करना पड़ा। तो डरना नहीं मेरे लाल, जब तक तेरी माँ जिंदा है तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। सूरज डूबा और वादी में एक नई किस्म का खौफ उतर आया। हाजरा समझ गई, दिन को गर्मी मारती है और रात को सांप और बच्छू। उन्होंने दूर दूर तक मौजूद कांटेदार झाड़ियां। वक्त नहीं था कि वो रोएं। उन्हें मालूम था कि यहाँ गम मौत से भी ज्यादा खतरनाक है। हाजरा ने सबसे पहले चट्टान के नीचे का हिस्सा देखा। सूरज की किरणें वहां बराहे रास्त नहीं पड़ रही थीं। लेकिन वहां बैठना इंतहाई मुश्किल था क्योंकि वो जगह चूंटियों और बछुओं से भरी पड़ी थी। को सांप और बच्छू। उन्होंने दूर दूर तक मौजूद कांटेदार झाड़ियां और सख्त पत्थर इकट्ठे करना शुरू कर दिए। ये एक खतरनाक बाढ़ थी। वो एक एक पत्थर और एक एक कांटा एहतियात से रखते। किधर जा रहे हो? तुम मेरे बच्चे तक नहीं पहुंच सकते। मेरे बेटे, तुम परेशान ना होना, हमारा खुदा हमारे साथ है। रात के वसत में दूर से भेड़िए की आवाज सुनाई दी, जो शायद ताजा बच्चे की बू सूंघ रहे थे। हाजरा ने बच्चे को सीने से लगाकर सारी रात जागकर और दुआ पढ़कर गुजारी। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअम। फिर दिन तो हो गया, मगर खजूरें और पानी जल्द खत्म होने वाला था। पानी तो सिर्फ 2 घूंट ही बाकी बचा था। खजूरें पहले ही खत्म हो चुकी थीं। भूख और शदीद प्यास की वजह से हाजरा के सीने का दूध सूख गया। बच्चा भूख और प्यास से मुसलसल रोता, तड़पता। वो दीवाना वार नीचे उतरी और दूसरी पहाड़ी मरवा की तरफ भागी।
ان کے پاؤں تپتی ریت پر جل رہے تھے مگر انہیں احساس نہیں تھا۔ یہ دوڑ جنون کی نہیں تھی، یہ عشق کی انتہا تھی۔ وہ ایک امید کی تلاش میں بھاگ رہی تھیں۔ کبھی وہ صفا کی طرف بھاگتی اور کبھی مروہ کی طرف، مگر اسے کہیں بھی پانی کی امید نظر نہ آئی۔ ایک چکر، 2 چکر، 3 چکر، ہر چکر پر پیاس کی شدت بڑھ رہی تھی اور اسماعیل کی سسکیاں کم ہو رہی تھیں۔ یوں بی بی نے 7 چکر مکمل کیے، ہر بار ناکامی ہوئی مگر ان کا اللہ پر ایمان قائم رہا۔ میں نہیں کر پائی، میں تجھے نہ بچا سکی میرے لال۔ پھر ہاجرہ دیکھتی ہے کہ بچے کے پاؤں رگڑنے سے وہاں سے پانی ابلنا شروع ہوا۔ یہی وہ زمزم کا پانی تھا جو آج تک جاری ہے۔ پانی اب وافر تھا۔ ہاجرہ نے سب سے پہلے زمزم کے گرد پتھروں کی مضبوط دیوار بنائی اور مسکراتی ہیں۔ دھول اٹھتی ہے اور ایک قافلہ پرندوں کو دیکھ کر اسی سمت بڑھتا ہے۔ وہ چشمے کے قریب پہنچتے ہیں، حیران ہیں کہ اس ویرانے میں پانی کیسے؟ کیا ہم یہاں بس جائیں؟ پانی آپ کا، ہم صرف رہنے کی جگہ چاہتے ہیں۔ یہ بنی جرہم کا ایک قافلہ تھا جو شام سے آ رہا تھا۔ یہ قبیلہ اب زمزم کا پانی دیکھ کر آس پاس آباد ہونا چاہتا تھا۔ وہاں بستی آباد ہو چکی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام بھی ہاجرہ کا حال معلوم کرنے اس وادی میں تشریف لاتے رہتے تھے۔ اب اس وادی میں لوگوں کی کثرت اور آبادی بڑھنے لگی تھی۔ یہ دیکھ کر ابراہیم علیہ السلام بہت خوش ہوئے۔ اب حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی 13 سال کے ہو چکے تھے۔ قبیلہ جرہم کے لوگوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو محبت سے 1-2 گوسفند تحفے میں دیے۔ یوں ان کے پاس بہت سے گلے جمع ہو گئے اور وہ اطمینان و خوشحالی سے زندگی گزارنے لگے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم دیا۔ خانہ کعبہ کی تعمیر۔ انہوں نے درختوں کی بڑی شاخیں اور کھجور کے پتے اکٹھے کر کے ایک باقاعدہ جھونپڑی بنائی۔ کچھ دنوں بعد پرندے چشمے کے قریب اترنے لگے۔ زندگی واپس لوٹنے لگی تھی۔ اسماعیل اب رینگنے لگے ہیں اور پانی کے قریب کھیلتے ہیں۔ بی بی ہاجرہ اس کے چھوٹے ہاتھ دھوتی ہیں